कर्नाटका गुलबर्गा नॉर्थ एमएलए कनीज फातिमा साहिबा की जानिब से 7 मार्च 2026 को शहर के एएन बैंक्वेट हॉल में रोज़ेदारों के लिए इफ्तार पार्टी का इंतज़ाम किया। इस मौके पर रियासती वज़ीर बराए पंचायत राज प्रियांक खरगे और रियासती वज़ीर बराए मेडिकल एजुकेशन डॉक्टर शरण प्रकाश पाटिल और रियासती वक्फ बोर्ड चेयरमैन हज़रत सैयद शाह अली अल हुसैनी साहब और हिंदू धर्म के रहनुमा ने शिरकत की। इस दावत इफ्तार से गुलबर्गा शहर के गंगा जमुना तहजीब को तक़वियत मिली। बिला मज़हब व मिल्लत इस दावत इफ्तार पार्टी में लोगों ने शरीक होकर दिया भाईचारगी का पैगाम। गुलबर्गा शहर के कांग्रेस पार्टी के जवान साल लीडर केपीसीसी मेंबर व मरकज़ी सीरत कमेटी के सदर फराजुल इस्लाम ने तमाम मेहमानान का किया इस्तकबाल। तो आइए देखते हैं तफसीली रिपोर्ट। ब्यूरो रिपोर्ट अतराफ टीवी उर्दू न्यूज़। लम्हात रह गए हैं, इंशाअल्लाह दुआओं के साथ बाज़ाब्ता इफ्तार का एहतमाम होगा। उसके बाद फिर नमाज मगरिब भी बाजमात बाबा दुआ ताज में माइक लो अमर भाई जरा हट जाओ अमर भाई अगर आप इन हुरूफ को देखें तो आपको अंदाजा होगा कि रमजान की क्या खुसूसियत और बरकत है। फराज भाई मुबारक में रोज़े की इबादतों का एहतमाम करता है, अल्लाह ताला उसके लिए फरमाता है मैं उसको अपने रहमत का हकदार बनाता है और रहमत इलाही का हकदार बनता है। और जो रमजान मुबारक का एहतमाम करता है उसको ज़मानत मिल जाती है। और जो रमजान मुबारक में इबादतों का एहतमाम करता है उसको नूर इलाही से माबूद किया जाता है। अल्लाहु अकबर समी अल्लाहु लिमन हमीद अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। रमज़ान के दिन मना रहे हैं। अब इस वक्त हमारा गुलबर्गा शहर के नुमाइंदा खनीजा फातिमा जी ने सबको दावत दिए हैं। अल्लाह के लिए हम दुआ मांगते हैं उनसे सबको अच्छे रखे, मोहब्बत से रहने का आप फरमाए। ये रमज़ान का महीना बहुत अहम है। हमको भारतीय लोगों को एक जुड़ाने के लिए, हर जात वालों को जुड़ाने के लिए ये मौका है। सबको बधाई देता हूँ। आज जो दावत इफ्तार रखी गई है यहाँ पर जनाब मरहूम कमरुल इस्लाम की उनके अहलिया मोहतरमा एमएलए नॉर्थ फराजुल इस्लाम साहब और उनके सारे पूरी टीम की तरफ से बेहतरीन इफ्तार का इंतज़ाम रहा है। मैं बेहद मुबारकबादी उनको देता हूँ इस दावत की। और जितने लोग यहाँ पर आए हैं उन सब के लिए मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस रमज़ान में, जो रमज़ान का मुबारक महीना है, उसमें जितने लोग इबादत करते हैं अल्लाह ताला उन सब इबादतों को कबूल फरमा
اور ہماری جتنے مرادیں ہیں، ہماری جتنے خواہشات ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو جائز خواہشات کو پورے فرما، اور ہم سب میں جو مشکلات میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات کو دور فرما، اور اسی کے ساتھ ایک بہت ہی یکجہتی کا ایک ماحول بنا ہوا تھا، پر شامی جی بھی آئے ہوئے تھے اور سیاستدان ہمارے دوسرے کمیونٹی کے احباب بھی آئے ہوئے تھے، سارے لوگ مل کر یہاں پر دعوت افطار میں شامل رہے، اور یہ بیحد خوشی کی بات ہے کہ ایسے جو مل جل کر ہم اپنے ہندوستان کے جو جتنے فیسٹیولز ہوتے ہیں ہم سب ایک دوسرے کے فیسٹیولز میں مل کر ایک دوسرے کی خوشی میں اور غم میں شامل رہ کر جو ہم رہتے ہیں، یہی ہمارے ہندوستان کا دستور رہا ہے، اور یہی روایت سے ہم آگے بھی انشاءاللہ چلتے رہیں گے، اور سب کے لیے میں دعا کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ یہ آخری عشرہ سب سے اہم عشرہ ہے، کیونکہ جو شب قدر بھی اسی میں آتی ہے، وہ طاق راتیں جو ہم کو ڈھونڈنا ہے اس راتوں کو، یہ خود بزرگان دین کا جو عمل رہا ہے، وہ کسی بھی ایک رات کو ایسا نہیں سمجھتے کہ یہ رات عام ہے، یہ پورا آخری عشرہ ہمارے لیے اتنی ہی اہمیت رکھتا ہے جتنا شب قدر رکھتا ہے، تو یہ پوری راتوں میں ہم کو وہ رات کو ڈھونڈنا ہے، تو وہ ڈھونڈتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی عبادات کو اور بڑھائیں اور مشغول رہیں، ہم یہ نہ بھولیں کہ ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، اور اللہ کو خوش کرنا، اللہ کو راضی کرنا، یہ ہمارا اہم مقصد ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اگر یہ ہم سب اس بات کو قبول کرتے ہوئے، اس بات کو اپنے ذہن میں ہمیشہ رکھتے ہوئے آگے بڑھیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حفاظت سے رکھے گا، اللہ تعالیٰ ہماری ساری خواہشات جائز مقاصد کو قبول فرمائے۔ آپ کو کیسا لگا یہاں کا؟ جو میں ابھی بتایا وہی کہ اب میں مجھے بہت مسرت ہوئی، اور یہ جو پرانی روایت جو آگے بڑھ رہی ہے، یہ ہماری یہ دیش کے لیے بہت اہم کام ہے، جو سارے کمیونٹیز مل کے ایک دوسرے کی خوشی اور غم میں شامل ہوتے ہیں، تو یہ جو بیٹھنا اٹھنا ساتھ ہوتا ہے، اسی سے ہمارے جو ریلیجس ٹالرنس بھی کہتے ہیں اسے، اور کمیونٹی میں جو سوشل جسٹس ہوتی ہے اور سوشل ایکسچینج ہوتا ہے، یہ بہت اہم ہے۔ ہم کو چاہیے کہ ایسے فیسٹیولز میں ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیں، ان کے ساتھ شامل ہوئیں، ان کی خوشی میں شامل ہو کر ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کی۔ ایک اور گڈ نیوز ہے حج بھون کے بارے میں، آج کل سے چرچا چل رہی ہے، کرناٹکا سی ایم سدرامیا صاحب نے بجٹ سینکشن کیا ہے یہاں اور کئی اور جگہوں کے لیے، تو اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ بہت عرصے دراز سے یہ ڈیو تھا، اور بہت کوششیں قمرالاسلام صاحب کے زمانے سے چل رہی تھی، اور میڈم کنیز فاطمہ صاحبہ بھی بہت ہی اس کے پیچھے لگی تھی۔ اب رحیم خان صاحب جو حج منسٹر ہیں، ان کی ساری کوششیں رہی ہیں، پرینک کھرگے صاحب اور یہاں کے دیگر منسٹر سب اس کے پیچھے لگ کر جو ہے اس کام کو انجام دیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے آگے بڑھایا ہے، اور اللہ سے دعا ہے کہ اس کام کو جلد سے جلد پورا فرمائیں اور آگے بڑھیں گے انشاءاللہ۔ اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ جو دعوت افطار ایک رسم جیسا بن گیا، ایک ٹریڈیشن جیسا بن گیا کلبرگی میں شری قمرالاسلام صاحب کے وجہ سے، آج بھی یہ برقرار ہے میڈم کنیز فاطمہ جی کے وجہ سے، اور ہمارے فراز کے وجہ سے، اور پورے جو قمرالاسلام صاحب کے فالوورز ہیں ان کے وجہ سے۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ جس ماحول میں ابھی پورے ہندوستان میں ہیں، یہ دعوت افطار اور یہ کلبرگی میں جو شرن بسپا اپا کا، خواجہ بندے نواز کا، بدھ وہار کا، یہ سب کا جو فلسفی ہے، یہ ہر ایک مذہب کے لیے ایک مثال ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے دعوت افطار سے آپ دیکھیں گے تو ہر سماج کے لوگ ہیں، تو ہمارا جو بھائی چارہ ہے، ہمارا جو ایکتا ہے، ہمارا
जो कलबुर्गी का एक रिवाज है वो बरकरार रखने में ये बहुत एक अहम हिस्सा है। और मुझे बेहद खुशी है कि ये सब हम नौजवान कर रहे हैं। आगे के जो जनरेशन है हम एक मिसाल बन सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि ये जो भाईचारा है रमज़ान महीने में हमको देखने को मिलता है वो पूरे हिंदुस्तान के लिए एक मिसाल है। और यहाँ हमको देखने को ये हमको एक सीख देता है कि धर्म मजहब इंसानियत की बात हर इंसानियत को मायने देती है। और ये जो फिलॉसफी है ये इधर दिखता है। और मैं मुबारकबाद देता हूँ फराज को, मैडम कनीज़ फातिमा जी को और सबको जो इस दावत इफ्तार को सजाया बनाया है। और हम सब लोगों को बुला के इधर हमको सम्मान करने के लिए हम सब लोगों का बहुत शुक्रिया। आगे भी हम ये रिवाज जो है कमरून साहब का सपना जो है, खरगे साहब का सपना जो है, धर्म सिंह साहब का जो सपना है भाईचारे का, एकता का और प्रगति का, हम सब लोग मिलके आगे ले जाएंगे। ಕಲಬುರಗಿಯ ಮಹಾನಗರದಲ್ಲಿ ರಂಜಾನ್ ನಿಮಿತ್ತವಾಗಿ ನಡೀತಕ್ಕಂಥ ಈ ಇಫ್ತಾರ್ ಕೂಟ ಭಾಳ ಸಂತೋಷದ ಮಾತು. ನಮ್ಮ ಕಲಬುರಗಿ ಮಹಾನಗರದಲ್ಲಿ ಕಾಜಾ ಬಂದಿ ನವಾಜ್ ಆಗಲಿ, ಶರಣಬಸವೇಶ್ವರ ಆಗಲಿ, ಬುದ್ಧ ಆಗಲಿ, ಇವು ತ್ರಿಗುಣದೊಳಗೆ ತ್ರಿಶಕ್ತಿ ಒಳಗೆ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಶಕ್ತಿ. ಇಂಥ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಶಕ್ತಿ ಒಳಗೆ ಕಲಬುರಗಿ ಮಹಾನಗರದಲ್ಲಿ ಹಿಂದೂ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥ ವಿವಿಧತೆಯಲ್ಲಿ ಏಕತೆ ಅನ್ನುವಂತೆ ಸರ್ವದೇವರು ಅನೇಕ ಹೆಸರಿನಿಂದ ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ಭಗವಂತ ಅಥವಾ ಅಲ್ಲಾ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಶಕ್ತಿ. ಸತತ ಒಂದು ತಿಂಗಳ ಪರ್ಯಂತವಾಗಿ ಅಲ್ಲಾಹನನ್ನು ದೇವರನ್ನು ನಾವು ನೆನೆಸಬೇಕಾದ್ರೆ, ಭಕ್ತಿ ಇಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಇಂಥ ರಂಜಾನ್ದ ಬಹಳ ಮಹತ್ವ. ನಮ್ಮ ಕಮರುಲ್ ಇಸ್ಮಾಲ್ ಅವರು ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಇಲ್ಲಿಯ ತನಕ ಅವರ ಧರ್ಮಪತ್ನಿಯಾದಂಥ ಶಾಸಕರಾದಂಥ ಕಂಜಪ್ಪ ಅವರಾಗಲಿ, ಅವರ ಸುಪುತ್ರರಾಗಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಇರತಕ್ಕಂಥ ನಮ್ಮ ಕಮರುಲ್ ಇಸ್ಮಾಲ್ ಅವರು ಹಾಕಿದಂಥ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಇಲ್ಲಿ ಜಾತಿ ಮತ ವರ್ಗ ವರ್ಣ ಇರಲಾರ್ದಂತೆ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರೆಸಿ ಈ ರಂಜಾನ ಇಫ್ತಾರ್ ಕೂಟವನ್ನು ಏನು ಏರ್ಪಡಿಸ್ತಾ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅನೇಕ ರಾಜಕೀಯ ಧುರೀಣರಿದ್ದಾರೆ, ನಮ್ಮ ಬಾಬಾ ಅವರಿದ್ದಾರೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಈ ಯಶಸ್ವಿ ಮಾಡೋದ್ರ ಜೊತೆಗೆ ಅಲ್ಲನ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡಿ ಪ್ರಸಾದ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳೋ, ಹಣ್ಣು ಹಂಪಲು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುವಂಥ ಭಾಳ ಒಳ್ಳೆ. अतराफ टीवी, हर बात सच के साथ। इस न्यूज को स्पॉन्सर किया है स्टैंडर्ड जिम। गुलबर्गा शहर में पहली मर्तबा तमाम जदीद इक्विपमेंट्स के साथ, तमाम सहूलतों के साथ मौजूद स्टैंडर्ड जिम। स्टैंडर्ड जिम में मेंबरशिप लेकर अपनी सेहत को तंदुरुस्ती अता कीजिए। स्टैंडर्ड जिम में लेडीज और जेंट्स दोनों के लिए अलग अलग औकात में जिम ट्रेनिंग दी जाती है। बेहतरीन क्वालिफाइड जिम ट्रेनर्स के साथ अपनी सेहत को तंदुरुस्ती में तब्दील कीजिए। आपकी तंदुरुस्ती का खास ख्याल रखते हुए स्टैंडर्ड जिम की खास पेशकश आपके लिए लाए हैं सोना स्टीम बाथ। तफसीली मालूमात के लिए
इस एड्रेस पे राब्ता करें। स्टैंडर्ड जिम अपोजिट कन्नड़ा भवन, स्टेशन मेन रोड, गुलबर्गा। कॉन्टैक्ट डिटेल्स 9916978635 7259428212। SAR फैंटेसी वाटर पार्क, सारे फैमिली का एंटरटेनमेंट, पिकनिक, हॉलिडे, वेकेशन, सबके लिए बेहतरीन वाटर पार्क। आप भी आइए, सबको लाइए। SAR फैंटेसी वाटर पार्क। Address Birnakapom near Gaushavali Dargah, KGF, Karnataka. Contact details 9483444290 9480107826.